मुलाजमीन एहतजाज कर रहे हैं सर, अभी भी वो धरना दे के बैठे हैं सिविल में तरमीम कर दिए। क्या आप उनके पास भी जाएंगे उनकी दाद रसी के लिए? नहीं, दाद रसी के लिए गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं और अगर उनका कोई इशू है तो अपने कंसर्न लोगों से वो बातचीत कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब, आपने ये अभी वज़ीर आला पंजाब की वीडियो देखी है जो उनके अपने ही चैनल पर है। जब एक सहाफ़ी ने उनसे सवाल किया तो उन्होंने कहा कि वो सरकारी मुलाजम उनके जो मुतल्लिका डिपार्टमेंट है उससे वो रुजू करें। तो ये है वज़ीर आला पंजाब का रवैया। मेरे अपने वो बॉस रहे हैं, मैं उनके इदारे में काम करता रहा हूँ, इसलिए मैं ये जानता हूँ ज़ाती तौर पर वो एक अच्छे इंसान हैं, हमदर्द इंसान है। लेकिन बहैसियत वज़ीर आला पंजाब क्या उनका रवैया वो है कि 12-13 करोड़ की आबादी का एक सूबा है, उसके तमाम सरकारी मुलाजमीन चाहे वो ग्रेड 18 में हो या चाहे वो ग्रेड 4 का बेचारा एक चपड़ासी हो, सब के सब का एक ही मुतालबा है, एक ही एहतजाज है, लेकिन उस पर बिल्कुल बरअक्स जो चीज़ें हैं वो नज़र आ रही हैं। उन्होंने कहा कि वो मुतल्लिका इदारे से वो उनके मातहत मामलात है। इसका मतलब ये है कि उन्हें लाहौर सिविल सेक्रेटेरिएट पे बैठे हुए लोगों के मसाइल का, मुश्किलात का उनको अदराक ही नहीं है कि हुआ क्या है, क्यों ये लोग आकर सड़क पर बैठे हैं। जो तीसरा दिन आज हो गया है और लोग एहतजाज करते हुए पूरे पंजाब से लोग आ रहे हैं, उनमें टीचर्स हैं, उनमें जो हॉस्पिटल के अमला है उनमें वो हैं, उनमें जितने भी पंजाब के मुलाजमीन हैं वो मौजूद हैं, और सिविल सेक्रेटेरिएट के बाहर यानी कि जहां उनका मसला हल हो सकता था। अब संजीदगी देखिए इन सरकारी मुलाजमीन की, ये जा सकते थे असम्बली हॉल की तरफ, माल रोड ब्लॉक करते, पुलिस आ जाती, इनको डंडे से हटाया जाता। क्यों? क्योंकि दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। लेकिन वो अपने मुतालिबात के लिए बिल्कुल सही जगह पर आए। उनको मालूम था कि लोअर मॉल पे कोई मसला नहीं होगा। सिविल सेक्रेटेरिएट, वो तो ये भी नहीं कह रहे कि वज़ीर तालीम आए, वो ये भी नहीं कह रहे कि जो वज़ीर आला हैं वो आए, वो वहाँ गए हैं कि जनाब ये हमारा मुतालबा है, सरकारी मुलाजमीन के सामने दफ्तर है यानी कि सिविल सेक्रेटेरिएट, हमारे मुतालबे को मंजूर किया जाए और हमारी जो है वो किसी भी तरह से बराबर किया जाए, वो पूरे मुल्क की तरह। अब एक मामला देखिए, मुल्क पूरा एक है और दस्तूर दो है कि एक पंजाब के लिए अलग है और फिर बाकी सूबों के लिए अलग है। ये पंजाब का मामला हुआ है। अगर ये मामला सिंध का, KPK का या बलूचिस्तान का होता तो एक और मसला उठता, और वो मसला होता जनाब पंजाब में ये हो गया, फलां जगह ये हो गया, पंजाबियों की हुकूमत है नून लीग की और हमारे साथ ये ज्यादती हुई। वो जो सूबाई कार्ड है वो बाकायदा तौर पर शुरू होता। अब लाहौर में ये आकर बैठे हैं, एक तो इनको मीडिया कवरेज नहीं मिल रही। कल भी मैं ये बात कर रहा था, क्या मिल रहा है, थोड़ी सी कोई हेडलाइन चल गई छोटी सी, वो भी आखिर में जाकर कोई पैकेज या कोई बीपर हल्का फुल्का चल गया तो वो है। कल मैंने कोशिश की अपने प्रोग्राम में, बोल में हमने हेडलाइन में भी चलाया, मैंने अपने प्रोग्राम में भी ये बात की, आज भी इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे वहां भी बात की जाए। लेकिन मीडिया की अपनी मजबूरियां हैं, लेकिन सोशल मीडिया पे कोई मजबूरी नहीं है। सोशल मीडिया पे आवाज़ उठानी चाहिए, मीडिया वालों को आवाज़ उठानी चाहिए कि लाखों की तादाद में सरकारी मुलाजमीन, और सबसे बढ़कर कल मेरी गुफ्तगू हुई एक पेंशनर के साथ, तो मैंने कहा कि आप की पेंशन में सिर्फ 5% इजाफा हुआ। उन्होंने कहा बिल्कुल। मैंने कहा बाकी ये हुआ है। तो आप कहते हैं कि मेरे लिए सबसे जो है मसला हैरानकुन ये था कि जब इलेक्शन ईयर आ रहा है, हमें ये तवक्को थी कि मुलाजमीन की तनख्वाहें भी बढ़ेंगी और हमारी पेंशन में भी इजाफा हुआ। कहते मैं अभी तक इस बात को समझ नहीं पा रहा हूँ कि पंजाब में ये क्यों किया गया है। पंजाब में सब लोग अपने अपना वोट बैंक के लिए लड़ रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने वोट बैंक के लिए लड़ रही है, मुस्लिम नून अपना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बची कुची वो भी अपने मामलात को लेकर चलेगी, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी बन गई वो अपने मामलात हो, मुस्लिम काफ है, सब है। कहते किसी ने सिवाय PTI के, क्योंकि वो अपोजिशन है, किसी ने आवाज़ नहीं उठाई। तो यहाँ क्या ये हक नहीं बनता है कि यहाँ से जो मुस्लिम काफ है, शाफे हुसैन साहब और चौधरी सरवर साहब जाके उनके साथ बैठे, उनसे बात करें? क्या यहाँ हक नहीं बनता है मुस्लिम नून के जितने भी लोग हैं, जो लाहौर से लेकर, जो आप समझ लीजिए कि मरी से लेकर तो डेरा गाजी खान तक जिनके वोट हैं, उनका हक नहीं बनता वहाँ जाएं, दाद रसी के लिए बात करें कि क्यों आप लोग आए हैं लाहौर में और क्यों ये आपके साथ ज्यादती की गई है। वो सबसे बड़े चैंपियन जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनती है, कमर जमान कायरा साहब को
باقی لوگوں کو, حسن مرتضیٰ صاحب کو یہ بنتا نہیں ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ آ کر بیٹھیں, بات کریں کہ آپ لوگ جو آئے ہیں آپ کے مطالبات بالکل جائز ہیں, ہم بات کرتے ہیں وزیر اعلیٰ کے ساتھ, ان کا حق نہیں بنتا ہے. لیکن کوئی بھی نہیں وہاں جا رہا اور کسی قسم کی کوئی بات نہیں ہو رہی. تو کیا یہ لوگ, یہ کوئی اٹھ کر آ کے کوئی تھڑے سے لوگ آ گئے ہیں, یہ کوئی آ کر یہاں آگ لگا رہے ہیں, اپنے مطالبات کے حق میں بیٹھے ہوئے ہیں. ان لوگوں کا مطالبہ بالکل جائز ہے, لیکن حیران کن یہ معاملہ ہے کہ آپ نے ایک ایک بندہ سوشل میڈیا پہ کیا کر رہا ہے اس کی لسٹیں بنا لی ہیں. وزیر اطلاعات صاحب نے پنجاب کے, انہوں نے کہا ہم یہ نہیں کریں گے, ہم یہ نہیں کریں گے, ہم وہ نہیں ہونے دیں گے. جو زندہ جیتی جاگتی عوام ہے ان کو آپ لاشیں سمجھ رہے ہیں, ان کو آپ کو مٹی کے ڈھیر سمجھ رہے ہیں کہ آپ ان سے بات بھی نہیں کر رہے. اور وزیر اعلیٰ صاحب فرما رہے ہیں کہ میرا وہ تو متعلقہ اداروں سے ان کا جو معاملہ ہے وہ کر لیں. بھائی آپ کسٹوڈین ہیں اس پورے صوبے کے, وہ بجٹ جو ہے وہ آپ سے نکلا ہے, آپ سے پاس ہوا ہے, آپ کی کیبنٹ جو بنی ہوئی ہے نگران, ویسے تو اس کے پاس یہ اس قسم کے اختیارات نہیں تھے جو آپ نے کٹس لگائے ہیں. میں کل اس کا ذکر گزشتہ روز کی ویڈیو میں کر چکا, وہ آپ کے پاس اختیار بھی نہیں تھا. بہرحال آپ کی بے اختیار یا با اختیار کی گئی حکومت جو ہے وہ بہت آگے جا چکی ہے اب, اور اب جو کچھ آپ نے کیا ہے اس کا خمیازہ سیاسی جماعتوں کو بھگتنا پڑے گا. جب انتخابات کا ٹائم ہوگا نا تو تب جب ووٹ مانگنے کے لیے سیاسی جماعتیں, مسلم نون پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان تحریک انصاف, مسلم لیگ کاف, استحکام پاکستان پارٹی جب لوگوں کے گھروں میں جائیں گے تو تب باقاعدہ یہ ووٹر کہیں گے کہ جب ہم اپنے حق کے لیے احتجاج کرتے ہوئے سرکاری ملازمین وہاں بیٹھے تھے تو آپ لوگ نہیں آئے تھے اس وقت, تو اب آپ ووٹ مانگنے بھی آ گئے ہیں. سرکار کا کام ہم تنخواہ کے لیے کرتے ہیں, ضرور کرتے ہیں. ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے. یہ کچھ لوگ یہ بات بار بار کر رہے ہیں کہ یار ان کو تنخواہ ملتی ہے نا تو تنخواہ کے معاملات ہیں. یہ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے کہ ایک سرکاری ملازم کا گورنمنٹ کے ساتھ کیا کانٹریکٹ ہوتا ہے, کیا وہ چیزیں ہوتی ہیں جس کی بنا پر وہ یہ کام کر رہا ہوتا ہے, کون کون سی پابندیاں ہوتی ہیں ایک سرکاری ملازم پر. تو تب جا کر وہ سرکاری ملازمت بھی لیتا ہے, اور اس کو جو گریجوٹی مل رہی ہے, لیو انکیشمنٹ مل رہا ہے, جو ان کو تنخواہ مل رہی ہے, جو ان کی پینشن آ رہی ہے, وہ ساری چیزیں اس کانٹریکٹ کا حصہ ہے. اور آپ بیٹھے ہوئے چٹکی بجا کر اس کانٹریکٹ کو ختم کر دیں, یہ کسی قسم کا صحیح معاملہ نہیں ہے. لیکن میں آپ کو یہ بات بتا دوں اب جاتے جاتے کہ سرکاری ملازمین کے اس مطالبے کے حوالے سے آج تک کی, ابھی تک کی یہ رپورٹ ہے کہ کسی قسم کی ان سے کوئی بات نہیں کی جائے گی, اور جو فیصلہ کر لیا گیا ہے. کیوں؟ کیونکہ منتخب حکومت, میں نے کل بھی کہا تھا, نہیں ہے. جب منتخب حکومت نہیں ہے تو وہ کسی بھی قسم کا کوئی دباؤ لینے کے لیے تیار نظر نہیں آ رہے ہیں. اس لیے یہ سارے کا سارا معاملہ ہو رہا ہے. لیکن پاکستان کی عوام یہ دیکھ رہی ہے کہ جب نگران حکومتیں آتی ہیں تو وہ اپنی مرضی کیا کرتی ہیں. اگلے آنے والی نگران حکومتیں ہیں اس پر کیا ہوگا اور اس کے لیے کیوں ڈر ہے, انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ اس وقت سیاسی جماعتیں نگران حکومتوں سے کیوں ڈری ہوئی ہیں. اپنا خیال رکھیے گا, آپ کی رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اللہ حافظ.